कशिश का इजहार का ताल्लुक मैं फिर अर्ज करूँगा सच्चाई, हलाल और तन्हाई। एक तस्बीह दरूद पाक की या कलमे की या इस्तिग़फ़ार की तन्हाई में बैठ के करें और डूब के करें। ये आपके चेहरे को, आपके अंदर की कशिश को ऐसी बढ़ाएगी, ऐसे बहुत ज़्यादा। और अगर ज़्यादा आप इसका नफ़ा फ़ायदा चाहते हैं, ज़मान और मकान की कैद हो, एक ही वक्त हो, एक ही जगह हो। हकीम साहब, इसमें जो गैर मुस्लिम हैं उनके बारे में भी कहा जाता है उनमें भी कशिश पाई जाती है, वो कौन सी कशिश हो? वो भी तन्हाई की। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम कासिम अली शाह है और मेरे साथ इंतहाई मोहतरम हकीम तारिक महमूद अबकरी साहब फाउंडेशन में आज मौजूद थे। और इससे पहले भी कई ऐसी नशिस्तें हैं जिनको आप सुन चुके होंगे। एक ऐसा मौजू था जिस पे मैं बातचीत करना चाह रहा था। किसी ज़माने तालिब इल्मी में हम उर्दू बाज़ार जाते थे हकीम साहब, तो फुटपाथ पे एक किताब पड़ी होती थी और वो लिखा होता था उस पर कि रूहानी कशिश पैदा करें, मकनातीसियत पैदा करें। मैं जानना चाहूँगा ये रूहानी कशिश क्या होती है, ये कैसे महसूस होती है, इसको बढ़ाया कैसे जा सकता है, क्या इसका ताल्लुक़ पाकीज़गी के साथ है, फिर रूहानी पाकीज़गी क्या? एक बहुत बड़ा मज़मून है जो मैं चाहूँगा इसको डिस्कस किया जाए। मुझे वो किताब तो शायद मैंने कभी पढ़ी होगी, मुझे याद नहीं है उसमें क्या लिखा हुआ था, लेकिन ये एक ऐसा मौजू है जिस पे कई लोग सवाल करते हैं, बातचीत करते हैं। मैं जानना चाहूँगा रूहानी कशिश और ये मैग्नेटिज़म भी इसको कई दफ़ा नाम दिया जाता है, ये क्या होता है? सैयद बादशाह बनने के लिए तन्हाई ज़रूरी है। अल्लाह ने बच्चे के निज़ाम को बनाने के लिए माँ के पेट में 9 माह 10 दिन तन्हाई दी है। और जो तन्हाइयों में बना है ना, वो दुनिया की सारी अंजुमनों में उसको कुछ नहीं हो सकता। और जो तन्हाइयों में अधूरा रहा, जैसे कहते हैं बाय बर्थ, ये बच्चा नामुकम्मल है, उसका दुनिया में इलाज नहीं, क्योंकि माँ के पेट से ही नामुकम्मल आया था। हमेशा कशिश के लिए तन्हाइयाँ चाहिए, उसके लिए बैठ के ज़िक्र, तस्बीह, मुराकबा। आपने देखा होगा ये फ़लाँ चिल्ला गाय, फ़लाँ बुज़ुर्ग ने चिल्ला किया था, ये कुआं है इसमें बुज़ुर्ग ने चिल्ला किया था। वो दरअसल जंगल, वीराना, गारें, ये तन्हाइयाँ। या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी होती। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर मुकदमा किया कि लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान करते हैं। अदालत में जब तशरीफ़ ले गए तो अदालत में जाके जज, हिंदू जज था, उसने कहा कि आप लोगों को ज़बरदस्ती मुसलमान करते हैं, इसका जवाब दीजिए। आपने उंगली करके ऐसे कहा, इसको मैंने कहा है कलमा पढ़, उसने कहा अशहदु अल्लाह। आपने अगले को उंगली, हत्ता कि जज अपनी नशिस्त छोड़ गया कि आज उंगली अगर मेरी तरफ आई तो मुझे भी कलमा पढ़ना पड़ेगा। वो कौन सी कशिश थी? वो कशिश, 3 चीज़ें ऐसी हैं जो इंसान की ज़िंदगी में कशिश लाती हैं। सबसे पहले लुकमा, पाकीज़ा, रिज़्क़ के हलाल, सिद्क़ के मकाल, सच और सच की तलाश, सच्चाई बोलों में, जज्बों में। और तीसरी चीज़, तन्हाइयों में बैठ के अल्लाह की बारगाह में बातें करना, मुझे रोज़ उसके गम में यूं ही सारी रात करना, कहीं चुप के रोना, कहीं दिल से बात करना। ये जो तन्हाई के लम्हात हैं ना सैयद बादशाह, इंसान को कशिश की इंतहा बना देते हैं। तो ऐसा कॉन्शियसली करना चाहिए कि दुनिया से कट के अलहदा हो जाएं, या फिर अब जंगल, पहाड़ों में और गारों में जाना तो बड़ा मुश्किल है। ज़रूरी नहीं, घर के किसी कमरे में, घर के किसी तन्हाई में, दफ्तर में, कहीं चंद लम्हे अल्लाह और बंदा हो और अल्लाह से बातें हो, चंद लम्हे और जिक्र, तस्बीह। अब देखें, आप 1.25 लाख दफ़ा जिक्र चलते फिरते करें, सवाब भी है, कमाल भी है, फ़ायदा भी है। लेकिन एक जिक्र वो है जिसमें आप सिर्फ एक तस्बीह दरूद पाक की या कलमे की या इस्तिग़फ़ार की तन्हाई में बैठ के करें और डूब के करें। यह आपके चेहरे को, आपके अंदर की कशिश को ऐसी बढ़ाएगी, ऐसे बहुत ज़्यादा, कि लोग मुतवज्जे होंगे। और इसको हमारी रूहानियत की दुनिया में तस्खीर कहते हैं। अच्छा, तस्खीर, कि जो देखेगा उसके आपकी तरफ आएगा और आप उसको खैर का लुकमा देंगे, नूरी लुकमा देंगे। इसके लिए ज़िक्र, तस्बीह और दरूद पाक, तन्हाइयों की एक तस्बीह काफ़ी है। हकीम साहब, इसमें जो गैर मुस्लिम हैं उनके बारे में भी कहा जाता है उनमें भी कशिश पाई जाती है, वो कौन सी कशिश हो? वो भी तन्हाई की। ये जो बुद्ध मत के भिक्षु हैं, ठीक, हिंदुओं के स्वामी हैं। मैं यहाँ अंदरून सिंध में, एक कोहिस्तान तो हमारा ये है जो गिलगित से आगे, गिलगित की तरफ है, एक कोहिस्तान सिंध में है,
اندرون سندھ میں، چونکہ میرے وہاں محبت کرنے والے ہیں تو میں اندرون سندھ کا سفر کرتا ہوں. وہاں ایک کوہستان میں ایک جگہ ہے، اس کا نام ہے تھانہ بولا خان. تھانہ بولا خان، وہاں ایک ہندو کا مندر ہے. میں ہر جگہ جاتا ہوں، رانجھا سابدہ سانجا. وہاں ایک سمادھی کا مندر ہے کہ جو عبادات کرتے تھے ان کے بڑے، ان کی پوری داڑیاں پگڑیاں سب کچھ، ان کو وہ جلاتے نہیں ہیں، ان کو بٹھا کے ارد گرد نمک ڈال کے ان کی قبر بنا دیتے ہیں. وہاں سمادھیوں کا مندر ہے. وہ نیچے ان کی قبر ہے، اوپر ان کی تصویر بنی ہوئی ہے. اور وہ کہتے ہیں یہ وہ تھے جنہوں نے ساری عمر اپنی تپسیا، انہوں نے اپنی زندگی کو مجاہدوں قربانیوں میں، ترک لذات میں، ترک لذات. اور وہ کشش ہوتی ہے. دیکھیں یہ دنیا کا نظام ہے، مسلمان کرے گا اللہ اس کو دے دے گا، غیر مسلم کرے گا اللہ اس کا دے دے گا. یہ تو اس کریم کا نظام ہے. ہم بھولے ہیں، ہم نے نہیں پایا. حکیم صاحب یہ کشش کوئی محسوس بھی کر سکتا ہے کہ فلاں میں کشش ہے؟ یہ کیا سب کو محسوس ہوتی ہے کہ کسی خاص لوگوں کو ہی محسوس ہوتی ہے کہ فلاں میں روحانی کشش؟ آپ کی کشش تو تھی، میں وہاں سے چلا اور یہاں آ کے آپ کے سامنے بیٹھ گیا. یہ محسوس نہیں ہوتی. نقد ہے، نقد ہو، سواد ہو، ادھار ہو، فساد ہو. یہ نقد نہیں، بالکل ٹھیک. یہ نقد ہے اور یہ حقیقت ہے، محسوس ہوتی ہے. کیوں کہتے ہیں اللہ والے جس جنگل میں بیٹھ جائیں، درویش جہاں بیٹھ جائیں، لوگ اسی جگہ کھچے کھچے چلے جاتے ہیں. پہاڑیاں گھاٹیاں عبور کرتے کرتے محسوس ہوتی ہے. دیکھیں خدا جب حسن دیتا ہے، نزاکت آ ہی جاتی ہے. اس سے مراد یہ نزاکت میں ہے کہ اللہ اس کا اظہار بھی کراتا ہے. یہ اظہار ہے کشش کا. اور کشش کا اظہار کا تعلق میں پھر عرض کروں گا سچائی، حلال اور تنہائی. بالکل ٹھیک. حکیم صاحب کئی لوگ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو چہرہ اچھا دیا ہوتا ہے، جسم وجاہت بڑی دی ہوتی ہے، لیکن ان میں کشش کوئی نہیں ہوتی. اور کئی لوگ بڑے مناسب میانہ چہرے کے ہوتے ہیں اور ان میں جو کشش ہے، اٹریکشن ہے، وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کو کیسے ڈیفائن کریں گے؟ کوئی نہ کوئی صفت ہوگی اس کے اندر جس کے اندر کشش ہے. اللہ جل شانہ نے ہر انسان میں صفات رکھی ہیں. کوئی سخاوت کی صفت ہوگی، کوئی شرافت کی صفت ہوگی. اچھا ایک چیز اور ہے، جو نظریں ہیں نا، نظروں کی حفاظت سے بہت کشش پیدا ہوتی ہے. میرے پاس ایک بندہ آیا، کہنے لگا رزق میں بہت تنگی، مسائل، مشکلات ہیں. میں نے کہا کیا کاروبار کرتے ہو؟ کہہ رہا میری منیاری کا کاروبار ہے، جسے آج کل ہم کاسمیٹک کہیں یا یہ کون سا سٹور جہاں خواتین کی چیزیں. میں نے کہا آپ نظروں میں محنت کریں. کہہ رہے کیسے کروں؟ میں کہا محنت کریں، ہر چیز محنت مانگتی ہے، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے. کوئی وظیفہ دے. میں کہا نہیں یہی وظیفہ ہے. اچھا چونکہ ماننے کا مزاج اگر ہو تو فقیر جو بھی کہہ دے اس میں خیر کا پہلو نکلتا ہے، اور مجھے پتا تھا کہ ہوگا. نظروں کی حفاظت میں دو بڑے وعدے ہیں، ایک آخری وقت میں خاتمہ بالخیر، ایک دنیا میں وسعت. لفظ ہے وسعت. ایسا ہوا، اس کے رزق میں وسعت. اور وہ مجھے کہنے لگا کہ پہلے گاہک آتا تھا، چیزیں کھلا چلا جاتا تھا، آ کے مجھے ایسے دیکھتا ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے آپ جو مناسب سمجھے دے دیں، جو پیسے لگائیں دے دیں. یہ کشش نہیں تو اور کیا ہے؟ اس کے لیے کوئی تصویر پڑھنی چاہیے. ہاں، درود پاک ڈوب کے. اور کس کیفیت کے ساتھ؟ حضور کے احسانات کا استحضار ہو کہ ساری اماں کا احسان، استاد کا احسان، گرو پیر و مرشد کا احسان، لیکن جو میرے آقا کا احسان ہے وہ کسی اور کا نہیں. حضور کے احسانات کا استحضار کر کے درود پاک ڈوب کے صرف ایک تسبیح صبح شام پڑھ لیں، یہ ایک ہی وقت میں پڑھ لیں، پھر کمال دیکھیں. صرف ایک تسبیح. اور درود پاک کوئی بھی پڑھا جا سکتا ہے. ہاں، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ. سارے درود نور ہیں، لیکن مجھے اس درود میں بہت زیادہ، اور یہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے. میں ان کے ہاں بصرہ میں گیا تو میں نے ان کے مزار پہ یہ درود پڑھا، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ. عجب درود ہے، بہت کمال درود ہے. تحب و ترضی، اے اللہ جتنی محبت آپ کی رضا ہے. ایک تسبیح صرف. کیا بات ہے. اور یہ کافی ہے؟ کافی بھی ہے، شافی بھی ہے. صحیح. انشاءاللہ ایک تسبیح اگر پڑھ لیں اور ڈوب کے پڑھ لیں، اس کا معمول بنا لیں. اور اگر زیادہ آپ اس کا نفع فائدہ چاہتے ہیں، زمان اور مکان کی قید ہو. ایک ہی وقت ہو، ایک ہی جگہ ہو. زمان ایک ہی زمانہ، ایک ہی وقت، مکان ایک ہی جگہ. اور اگر نہیں بھی ہے تو ڈوب جانا، کھو جانا
یہ سب سے بڑا عمل ہے، ڈوب جانا اور کھو جانا۔ حکیم صاحب بہت بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی، بہت مہربانی کی آپ کی۔